अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरजाना सिद्दीकी और आप देख रहे हैं सबसे पहले पाकिस्तान न्यूज़ अलर्ट। हुकूमत ने नेब के पर्क उतर दिए, कौमी असम्बली में तरमीमी बिल मंजूर। इस्लामाबाद ऑनलाइन खबर के मुताबिक कौमी असम्बली में नेब तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। टैक्स मामलात, तरक्याती मंसूबों में करप्शन को नेब के दायरे इख्तियार से निकाल दिया गया। पुराना चेयरमैन दोबारा तैनात नहीं हो सकेगा। नेब गिरफ्तारी से कबल मुनासिब सबूत फराहम करने और 24 घंटे में मुलजिम की अदालत में पेशी का पाबंद होगा। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की ज़ेरे सदारत शुरू हुआ, जिसमें नेब कवानीन में तरमीम का बिल और इंतखाबी असलाहत से मुतालिक बिल ऐवान में पेश किया गया। ये बिल वजीर पार्लिमानी उमूर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने पेश किया, जिसे कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। नेब तरमीमी बिल में चेयरमैन नेब की रिटायरमेंट के बाद का तरीक़ाकार वज़ा कर दिया गया है, जिसके तहत चेयरमैन नेब की रिटायरमेंट डिप्टी चेयरमैन कायम मकाम सरबराह होंगे। उनकी अदम मौजूदगी में इदारे के किसी भी सीनियर अफसर को कायम मकाम चेयरमैन का चार्ज मिल जाएगा। नए चेयरमैन नेब के तकर्रुर के लिए मशावरती अमल 2 माह पहले शुरू किया जाएगा। मशावरती अमल 40 रोज में मुकम्मल होगा। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर में इत्तेफाक राय न होने पर तकर्रुर का मामला पार्लिमानी कमेटी को जाएगा। पार्लिमानी कमेटी चेयरमैन नेब का नाम 30 रोज में फाइनल करेगी। चेयरमैन नेब की 3 साल मुद्दत के बाद उसी शख्सियत को दोबारा चेयरमैन नेब नहीं लगाया जा सकेगा। डिप्टी चेयरमैन की तकर्रुर का इख्तियार सदर से लेकर वफाकी हुकूमत को दे दिया जाएगा। तरमीम के जरिए वफाकी या सूबाई टैक्स मामलात नेब के दायरा इख्तियार से बाहर कर दिए गए हैं। माली फायदा न उठाने की सूरत में वफाकी या सूबाई काबीना के फैसले नेब के दायरा इख्तियार में नहीं आएंगे। किसी भी तरक्याती मंसूबे या स्कीम में बेकायदगी नेब के दायरा इख्तियार में नहीं होंगे। इसके अलावा किसी भी रेगुलेटरी इदारे के फैसले पर नेब कार्रवाई में अमल दरामद न कर सकेगा। तरामीम के मुताबिक एहतसाब अदालतों में जजेस की तैनाती 3 साल की मुकर्ररा मुद्दत के लिए होगी। एहतसाब अदालत के जज को हटाने के लिए मुतालिका हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से मुशावरत जरूरी ख्याल होगी। एहतसाब अदालतें करप्शन केसेस का फैसला 1 साल के अंदर करेंगी। नेब इंक्वायरी के लिए नए कानून के तहत वक्त का तयन कर दिया गया। नेब अब 6 माह की हद के अंदर इंक्वायरी का आगाज करने का पाबंद होगा। नेब गिरफ्तार शुदगान को 24 घंटों के अंदर नेब कोर्ट अदालत में पेश करने का भी पाबंद होगा। नए कवानीन के मुताबिक केस दायर करने के साथ ही गिरफ्तारी नहीं हो सकेगी। नेब गिरफ्तारी से कबल तसल्ली बख्श सबूत की दस्तयाबी को यकीनी बनाएगा। नेब कानून में तरमीम करके रिमांड 90 दिन से कम करके 14 दिन कर दिया गया है। नेब मुलजिम के लिए अपील का हक 10 रोज से बढ़ाकर 30 रोज कर दिया गया। मुलजिम के खिलाफ रेफरेंस दायर होने तक कोई नेब अफसर मीडिया में बयान जारी नहीं कर पाएगा। तरामीम के तहत रेफरेंसेस दायर होने से कबल बयान देने पर मुतालिका नेब अफसर को 1 साल तक कैद और 10 लाख तक का जुर्माना आयद हो सकेगा। किसी के खिलाफ केस झूठा साबित होने पर जिम्मेदार शख्स को 5 साल तक कैद की सजा दी जा सकेगी। इससे कबल नेब तरमीमी बिल पर बात करते हुए वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कहा कि साबिक वजीर आजम नहीं चाहते थे कि इस ऐवान में कानून साजी हो। साबिक हुकूमत ऑर्डिनेंस के जरिए मामला चलाते रहे। एक ऑर्डिनेंस चेयरमैन नेब के हवाले से जारी किया गया और तौसीह दी गई। इसके बाद कुछ और तरामीम की गई, जिसके जरिए सिविल सर्वेंट्स को भी ज्यादती का निशाना बनाया गया। उन्होंने मजीद कहा कि बगैर किसी सबूत के सिविल सर्वेंट्स को जेल में डाला गया। सियासतदानों को उनकी आवाज तब्दील करने के लिए इस नेब के कानून को भी इस्तेमाल किया गया। जजेस ने कहा कि नेब को सियासतदानों को दीवार से लगाने के लिए इस्तेमाल किया गया। आजम नजीर तारड़ ने कहा कि हमने हलफ लिया है कि आइन के ताबे कानून साजी करेंगे।
آج ہم اس عقوبت خانے سے 22 کروڑ عوام کو نکال لیں گے جو اس میں آ سکتے ہیں۔ ہم یہ قانون بھگت چکے ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ دیگر لوگ اس کا شکار ہوں۔ نیب کے اس قانون میں ناقابل ضمانت اختیارات کے ساتھ 90 روزہ ریمانڈ تھا۔ وزیر قانون کے بقول 90 روز کا ریمانڈ دہشت گردوں اور جرائم پیشہ افراد کے لیے ہوتا ہے جن کی ذہن سازی کی جا سکتی ہے، جبکہ کئی جرائم میں ضمانت ہے، تو پھر نیب کے کیسز میں ضمانت کیوں نہیں؟ اس لیے ہم اس نیب قانون کے خلاف ترامیم لے کر آئے ہیں۔ ہم اس نظام کو بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، نہ NRO دینا چاہتے ہیں اور نہ ہی لینا چاہتے ہیں۔ یہ پارلیمان ایسا قانون نہیں بنا سکتی جو اسلام کے دائرے سے منافی ہو۔ رکن اسمبلی شاہدہ اختر علی نے کہا کہ نیب قانون مارشل لاء کی پیداوار ہے۔ نیب قانون کو آرڈیننس پر آرڈیننس کے ذریعے انتقامی بنایا گیا۔ قانون کے ساتھ آرڈیننس تواتر کے ساتھ لائے گئے۔ علاوہ ازیں قومی اسمبلی نے انتخابی ترمیمی بل 2022 کے ذریعے سابقہ حکومت کی الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے سے متعلق ترامیم ختم کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تاڑر نے الیکشن اصلاحات بل پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کے EVM سے متعلق قانون سازی پر کافی اعتراضات تھے۔ قانون میں بہتری کی گنجائش رہتی ہے۔ 2018 کے انتخابات میں کچھ کمی بیشی رہ گئی جسے دور کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن ریفارمز کی آڑ میں اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہ لے کر الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا کہا گیا۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے الیکشن کمیشن فافن اور پلاڈاٹ کا بھی موقف دیا گیا۔ تحریک انصاف کی حکومت میں اس قانون میں بہت سی ترمیم کی گئی۔ EVM مشین پر الیکشن کمیشن نے بہت سے اعتراضات اٹھائے۔ وزیر قانون نے کہا کہ ہم بہت کم فرق سے اس بل کو قومی اسمبلی سے پاس کروایا گیا۔ یہ بل سینٹ میں آیا تو اسے کمیٹی میں بھیجا گیا۔ ہم نے اس کے اوپر بہت سے اجلاس کیے لیکن رولز کو بلڈوز کرتے ہوئے اس بل کو منظور کیا گیا۔ اعظم نذیر تاڑر کے بقول اوورسیز پاکستانیوں کو کوئی بھی ووٹ کے حق سے محروم نہیں کر سکتا۔ اس حوالے سے ہمارے بارے میں افواہ ہے کہ شاید ہم اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کے حق میں نہیں ہیں۔ ہم EVM ٹیکنالوجی کے خلاف نہیں، ہم صرف ڈرتے ہیں کہ جب RTS بیٹھ سکتا ہے تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وزیر قانون نے کہا کہ انتخابی اصلاحات کے لیے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کی نمائندگی ہے۔ صرف وہ لوگ شامل نہیں ہیں جو باہر درختوں اور املاک کو آگ لگا رہے ہیں۔ بل کے مطابق انتخابات ایکٹ 2017 کے سیکشن 94 اور سیکشن 103 میں ترامیم کی گئی ہے۔ ترمیم میں مزید کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن ضمنی انتخابات میں اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ کے لیے پائلٹ پروجیکٹ کرے۔ الیکٹرانک اور بائیو میٹرک ووٹنگ مشینوں کا بھی ضمنی انتخابات میں پائلٹ پروجیکٹ کیا جائے گا۔ اور آج کے لیے فی الحال یہی۔ مزید خبروں، اپڈیٹس، انٹرویوز، بزنس رپورٹس اور سروے رپورٹس کے لیے دیکھتے رہیے سب سے پہلے پاکستان نیوز الرٹ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک، شیئر کرنا اور اپنی قیمتی رائے دینا نہ بھولیے گا۔ اپنی میزبان فرزانہ صدیقی کو دیجیے اب اجازت۔ اللہ نگہبان۔ سب سے پہلے پاکستان۔